बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जी साकी हूँ। आज 13 जनवरी 2026 का दिन है। मौसम और दरियाओं के हवाले से आपको अपडेट कर देता हूँ, और इसके अलावा अस्लाम मुतासिर के हवाले से कोई नई अपडेट तो है नहीं। कुछ दोस्तों का फीडबैक आया, कॉल्स करते हैं, वॉइस मैसेजेस करते हैं, तो वो कोई मिला जुला सा रद्द अमल है। इस हवाले से मैं आपको अपडेट कर देता हूँ। गुजारिश आपसे वही कि मेरे यूट्यूब चैनल चश्मे साकी पर जो नए दोस्त अब में इसको सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया, जो कर चुके हैं उनका भी शुक्रिया। न्यू सब्सक्राइबर्स को वेलकम कहता हूँ। सामिन, जैसा कि मैंने कल भी आपको बताया था कि 9-10 बजे के करीब सूरज निकलना शुरू हो जाएगा, और फिर 10-11 बजे के बाद आब ताब के साथ चमकेगा, यानी पूरी जिससे सर्दियों में शिद्दत के साथ चमकता है। तो ऐसा ही हुआ, और कल मैंने आपको बताया था कि आगे मंगल यानी आज का और बुध जुमेरात का इस तरह का बताया था कि बतदरीज ये धुंध का सिलसिला कम होता जाएगा, क्योंकि वेदर रडार पे हम लोग देख रहे होते हैं, तो वहाँ पे 3-4 दिनों की अपडेट होती है, आगे जो आने वाले 3-4 दिन होते हैं। तो अब मैं वेदर रडार पे देख रहा था, और अभी बाहर निकला हूँ, तो 6 बजे जब मैं बाहर निकला हूँ तो चांद नज़र आ रहा था हमारे अपने इलाके में, यानी तहसील कबीरवाला की मैं बात कर रहा हूँ, डिस्ट्रिक्ट खानेवाल की बात कर रहा हूँ। और फिर अभी तक 6:30 बजे यानी अलल सुबह में जब ये वॉइस ओवर कर रहा हूँ तो भी चांद नज़र आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि धुंध का शिद्दत बहुत कम है। फिर मैं वेदर रडार पे गया और वहाँ पर मैंने देखा, तो उसमें जो है शिद्दत अभी सुबह सुबह लाहौर से ऊपर जो नारोवाल, सियालकोट या ऊपर गुजरांवाला, इन इलाकों में, या पीछे लुधियाना, भारतीय पंजाब के काफ़ी इलाकों में धुंध है, अच्छी खासी धुंध है। और आगे गुजरात का काफ़ी सारा इलाका आ जाता है, मंडी बहाउद्दीन, गुजरांवाला, सरगोदा तक फैला हुआ है। फिर ये लिया वगैरह या आगे डेरा इस्माइल खां और कोटद्दू तक इस तरह से ऊपर वाले हिस्से में है। और ये नीचे शोरकोट, झंग या चिन्योट से नीचे अगर आप आ जाएं, नीचे से मुराद ये मुल्तान वाली साइड, खानेवाल, तो इन इलाकों में धुंध कम है। ये साहिवाल डिवीजन की मैं बात कर लेता हूँ, यानी वस्ती पंजाब की बात कर लेता हूँ। लेकिन जब मैं उसको स्क्रॉल करके ऊपर ले जाता हूँ, आगे ले जाता हूँ, तो 8 बजे जो ऊपर वाले इलाके हैं, जिसमें जो मशरकी पंजाब है, यानी लाहौर, शेखुपुरा से ऊपर वाले इलाके, नारोवाल, सियालकोट वगैरह, मंडी बहाउद्दीन, गुजरात, वज़ीराबाद वगैरह, इन इलाकों में शदीद धुंध हो जाएगी 8 बजे के बाद। और फिर ये सरगोदा से आगे होती हुई लिया, कोटद्दू का कुछ इलाका आएगा, और फिर ये डेरा इस्माइल खां तक। बाकी डीजी खान, खानेवाल, जंग, मुल्तान, चिन्योट और बहावलपुर, इन इलाकों में सूरज निकला होगा। बूरे वाला या व्याड़ी, इन पाकपतन वगैरह, इन इलाकों में धुंध है, बहुत कम है, यहाँ पे भी सूरज निकल आएगा। और रहीम यार खां में तो अभी वेदर रडार पे कुछ भी नहीं है, मतलब धुंध है ही नहीं वहाँ पे, बिल्कुल मतलब साफ दिखाई दे रहा है, और सूरज वहाँ पे चमकेगा। अब सिंध में भी अक्सर इलाकों में सूरज निकल आएगा जल्दी, और कुछ बलाई सिंध में थोड़ी बहुत धुंध होगी। बाकी बीकानेर या राजस्थान के कुछ इलाकों में धुंध है, लेकिन उनकी अपनी रियासत में, आगे बहावलपुर, ये इन इलाकों में नहीं है। तो ये एक तज्जियतन, और ये जो वेदर रडार की अपडेट है उसके मुताबिक मैंने आपको अपडेट कर दिया। अब यानी अभी जो खानेवाल, मुल्तान, इन इलाकों में तो सूरज अभी निकल आएगा, क्योंकि ऊपर साफ आसमान दिखाई दे रहा है। सुबह के वक्त थोड़ी सी चढ़ जाती है ऊपर, लेकिन ये 8-9 बजे के बाद सूरज निकलना शुरू हो जाएगा, और ये पूरी आबोताब के साथ चमकेगा जिस तरह से सर्दियों में चमकता है। तो आज सारा दिन आप जनूबी पंजाब वाले, ख़ासकर वस्ती पंजाब वाले, धूप को एंजॉय करेंगे। और ये कल बुध वाले दिन थोड़ा और धुंध का सिलसिला कम हो जाएगा, जुमेरात वाले दिन और कम हो जाएगा, और जुम्मे वाले दिन वेदर रडार पे जुम्मे तक बताया जा रहा है, यानी जुम्मे तक वेदर रडार अपडेट देता है 3-4 दिनों की। तो जुम्मे को तो बिल्कुल ही कम है, जिसमें लाहौर में भी कम है, यानी वस्ती पंजाब, मशरकी पंजाब, इन सारे इलाकों में धुंध का सिलसिला कम है। तो इसका मतलब सोमवार, यानी हफ्ता इतवार सोमवार तक बिल्कुल कम हो जाएगी। और जब सोमवार को स्कूल खुलेंगे 19 जनवरी को, तो तब तक बिल्कुल धुंध का नामो निशान नहीं रहेगा इंशाअल्लाह, जिस तरह से तो वेदर फोरकास्ट की जा रही है। और बाकी जो ख़बर आ रही थी कि 22-23 के बाद, अभी भी मैं देख रहा था मुख्तलिफ मौसमियाती मॉडल्स ख़बरें फैला रहे थे, वो गलत थी। चूँकि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, या नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, या पीडीएम पंजाब की तरफ से, या पीएमडी की तरफ से जो है इस तरदीद की गई है। उन्होंने कहा कि गुमराह कुन ख़बरें हैं, झूठ पर मबनी ख़बरें हैं, इसमें इनमें कोई सदाकत नहीं है, कि बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर रहेगा। नॉर्मल से मुराद जैसे अब है सर्दियों में, जनवरी के महीने में जैसे आम रूटीन में होता है, कोई शदीद किस्म की सर्दी की लहर नहीं आएगी। ये गलत ख़बर है, और कोई मनफी में टेम्परेचर नहीं जाएगा, बिल्कुल लो नहीं जाएगा, जैसे अब आजकल चल रहा है इसी तरह की सूरत हाल रहेगी।
اب میں نے تفصیل کے ساتھ آپ کو اپڈیٹ کر دیا۔ بہت سارے دوست کہتے تھے ہم نے سولر چلانا ہے، گندم وغیرہ فصلات کو پانی لگانا ہے، ڈیزل کا معاملہ خرچ کرنا پڑتا ہے، تو بھائی آپ کے لیے اچھی خبر یہی ہے کہ آج اکثر علاقوں میں سورج نکل آئے گا اور ٹائم سے نکلے گا، مطلب 8-9 بجے ہی نکلنا شروع ہو جائے گا۔ کچھ علاقوں میں تو ہے ہی نہیں نا، جیسے رحیم یار خاں بہاولپور یا اوپر والے علاقوں میں، نیچے والے علاقوں میں۔ تو اب یہ سلسلہ آگے بتدریج دھند کا کم ہوتا جائے گا اور ہماری جان چھوٹتی جائے گی۔ ستلوئی میں گنڈا سنگھوال پر 0، سلیمان کی پر 1800، اسلام پر بھی اب ڈاؤن سٹریم ہے 1400 کیوسک، راوی میں جسر پر 738، شادرہ پر 821، بلو کی پر 2600، سدرئی براج پر 4600 اور دریا چناب میں مرالہ پر 7800، خانکی پر 6800، قادر آباد پر 5100، تریمو براج پر 7900 کیوسک۔ اچھا، تریمو براج پر کل 12600 کیوسک تھا، تو جس کی وجہ سے یہ ہمارا جو سردار پور اور احمد پور سیال کے درمیان کشتیوں والا پل ہے، اس کا جو آخری پل ہے سمندوانہ کے نیچے، تو اس میں پانی اوپر سے پھر گیا تھا، گاڑیوں کے آمد و رفت کا جو ہے وہ سلسلہ منقطع ہوا تھا، تو اس وقت 12000 کیوسک تھا، اب 8000 ہو چکا ہے، تو پانی وہاں سے نیچے اتر چکا ہوگا تقریباً۔ تو پنجنند پر جو ہے وہ 7400 کیوسک ہے، مغلہ ڈیم سے صرف 115 کیوسک چھوڑا جا رہا ہے، رسول پر سے اخراج 1168 کیوسک، دریا سندھ میں تربیلا ڈیم سے 6400، کابل دریا میں 9300، کالا باغ پر 16000، چشمہ پر 20000، توسا پر 12000، گڈو پر 3050، سکھر پر اب زیادہ ہے 4900 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے، پہلے کم تھا، کوٹری پر ڈاؤن سٹریم بھی زیادہ ہے، اب 4600 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے۔ تو بہت شکریہ، بلکہ نہیں، اسلام متاثرین کے حوالے سے یہی خبر ہے کہ کل بھی ایک فتویدگی پہ ہم لوگ اکٹھے ہوئے تھے، تو اس میں بھی دوست اب بتا رہے تھے کہ میسج فلاں کا آ رہا ہے، فلاں کا آ رہا ہے، تو میسیجز لوگوں کے آ رہے ہیں، فریش میسیجز بھی آ رہے ہیں، لیکن تھوڑے کم آ رہے ہیں بھی، ایک دم سے جو بیچ میں شروع ہوئے تھے نا، مطلب 4-5 دن پہلے، 7 دن پہلے، تو اس طرح سے نہیں ہے، تھوڑے کم آ رہے ہیں۔ باقی وراثت والوں کے بھی آ رہے ہیں، رات کو بھی بہت سارے دوستوں نے کال کی تھی وراثت والوں کے حوالے سے کہ ہمارے وراثت والد صاحب فوت ہو چکے ہوئے ہیں، تو ہم نے درخواستیں دی ادھر ادھر، تو بھائی مالک زمین تھا آپ کا والد اور وراثت ہے تو آپ کے پیسے ملیں گے، آپ تھوڑا انتظار کر لیں۔ اور باقی جو کٹاؤ والے لوگ دوست باب ہیں وہ بڑے پریشان ہیں، ان کا جینون مسئلہ ہے، تو ان کا بھی یہی کہا جا سکتا ہے کہ تھوڑا انتظار کریں، جب پیسے چل رہے ہیں تو آ رہے ہیں۔ باقی مکانات کے پیسے دوبارہ نہیں مل رہے، دوبارہ جن کو بقیہ رقم کا میسج آ رہا ہے وہ وہی بات ہے ایک چیز کی، اگر آپ نے مکان کے لے لیے ہیں تو اب کاشت آپ نے لکھوائی ہوئی تھی تو کاشت کے پیسے ہیں، اگر آپ نے کاشت لکھوائی ہوئی تھی تو مکان کے پیسے، اگر آپ کو میسج آیا، اگر آپ نے دونوں چیزیں لکھوائی تھیں، دونوں میسج نہیں آئے تو پھر انتظار کریں، یا پھر دونوں ریجیکٹ ہو سکتے ہیں، یا پھر آپ نے مکان کے پیسے لکھوائے تھے، فصل بھی لکھوائی تھی، مکان کے آ گئے ہیں اور فصل کے ابھی نہیں آئے، تو دو صورتیں ہو سکتی ہیں، یا تو آپ کی فصل پیلرا نے اس کو پروف نہیں کیا ہوگا، یا اس کو ویریفائی نہیں کیا ہوگا، یا اس کی تصدیق نہیں کی ہوگی، تو اس کی وجہ سے آپ کی وہ فصل ریجیکٹ ہو چکی ہوگی، یعنی کاشت، جیسے میری کاشت میرے خیال میں ریجیکٹ انہوں نے کر دی ہے، پتہ نہیں، دور سے اس نے تصویر لی تھی، میں نے اسے کہا بھی تھا کہ تصویر جا کر قریب سے لو تھوڑا، اس نے کہا نہیں سر جی یہاں سے ہو جائے گا، تو اب مجھے لگ رہا ہے میرے پیسے نہیں آ رہے کاشت کے، حالانکہ میرے نام 3 انٹریز پڑی ہیں، ایک میرے نام تھی جو 1.5 لاکھ مجھے ملا ہے، اور باقی ایک میرے والد گرامی کی میرے نام ہی پڑی ہے انٹری، وہ رینٹل میرا بنایا گیا تھا ان کا، اور ایک میری کاشت کی پڑی ہے، تو کبیر والا میں 24,000 لسٹ میں سے میں 3 جگہوں پہ میرا نام پڑا ہے، ایک کے مجھے ملے ہیں، باقیوں کے نہیں ملے، نہ کوئی میسج آیا، تو میرے خیال میں بہت مشکل لگ رہا ہے۔ اچھا، کل ایک اور دوست نے کال کر کے کہا کہ جی فلاں فلاں رعایا کے آ چکے ہوئے ہیں تو باقی رعایوں کو آئیں گے، میں نے کہا وہ رعایا کے ایکچولی ان کا لسٹ میں کبیر والا میں ان کو مالک زمین تصور کیا ہوا تھا، کیونکہ ان کا لسٹ میں آلریڈی نام آ رہا ہے، جو وہ رعایے جن کا نام آ رہا ہے، چاہے وہ ہمارے حساب سے رعایا ہیں، آگے انہوں نے پیسے ویسے دے کر اس کو مالک کے زمین تصور کیا، کیونکہ کمپیوٹرائز تو موضوع نہیں ہے، ڈیجیٹل تو نہیں ہے، تو اس وجہ سے ان کا ہے، تو وہ جیسے بھی ہے نام ان کا لسٹ میں آ رہا ہے تو پھر ان کو پیسے ملیں گے، اور جن کا نام لسٹ میں نہیں آ رہا اور ان کی انٹری مالک زمین کے نام پڑی ہیں، 30 ہیں، 40 ہیں، 100 ہے، 200 ہے، ان کا مسئلہ وہی ہے، بدستور ہے، کوئی ابھی اطلاع نہیں کسی قسم کی، کسی کے آئیں گے تو ملیں گے، بلکہ بہت سارے دوست تو یہ بتاتے ہیں کہ مالک زمین کو ایک انٹری کے پیسے دے کر ان کو فارغ کر دیا گیا، اب کسی کو کچھ نہیں ملے گا، لیکن میرا خیال ہے جب انہوں نے ایک آپشن دیا تھا تو اس پہ پیسے دینے چاہیے تھے۔ پھر ایک دوست نے کہا آپشن تو انہوں نے اپنا ٹھیکیداروں کو بھی دیا تھا، مستاجروں کو بھی دیا تھا شروع میں، اب وہ انہوں نے ختم کر دیا، تو اب رعایوں کا بھی انہوں نے ختم کر دیا، ہمارے پاس کیا اتھارٹی ہے، یہ ثبوت ہے، یا ہم کیا کر سکتے ہیں؟ میں نے کہا یہ بھی آپ کی بات ٹھیک ہے،
تو یہ صورتحال تھی، اس طرح کا فیڈ بیک تھا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔